वेलकम बैक गाइस टू माय यूट्यूब चैनल। माय नेम इज दुर्गा। तो आज की रिएक्शन वीडियो होने वाली है एक गरीब दूध बेचने वाले का हद। तो इसी के ऊपर रिएक्शन वीडियो बनाएंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले आप लोग मेरे चैनल पर न्यू है तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेयर करना मत भूलना। बेल आइकन पर क्लिक कर देना जिससे आने वाले सारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। सो डोंट वेस्टिंग एनी टाइम, लेट्स गेट वॉच इट स्टार्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको काबा शरीफ के एक ऐसे करिश्मे के बारे में बताने वाले हैं जिसे सुनकर आपका दिल खुश हो जाएगा। आप चाहे इस वीडियो को लाइक करें या ना करें, लेकिन इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। लाहौर में एक दूध बेचने वाला रहता था। उस नौजवान के दिल में हज करने की बहुत तलब थी। जब लोग हज करके वापस आते थे तो वो उनसे बहुत प्यार से मिलता था, उनके हाथ चूमता था। एक बार उसने हज के मौसम में लोगों से पूछना शुरू कर दिया कि हज पर कैसे जाते हैं। किसी ने उसे बता दिया कि हज के लिए कराची से जाते हैं, तो किसी ने उसको स्टेशन पर भी पहुंचा दिया। अब वो स्टेशन पर लोगों से पूछने लगा, मुझे कराची जाना है, कराची कैसे जाएं? वो कई दिनों तक लाहौर के स्टेशन पर फिरता रहा। एक बार ट्रेन के टीसी ने सोचा कि ये बेचारा कई दिनों से यहाँ पर घूम रहा है। चुनांचे ट्रेन के टीसी ने दूध वाले से कहा, तुम मेरे साथ ट्रेन में बैठ जाओ, मैं तुम्हें कराची ले जाता हूँ। और फिर वो कराची पहुँच गया। कराची रेलवे स्टेशन पर पहुँचकर उसने लोगों से पूछना शुरू कर दिया, मुझे हज पर जाना है, हज पर कहाँ से जाते हैं? किसी ने उसे हाजी कैंप पर जाने का रास्ता बता दिया, तो वो हाजी कैंप पर चला गया। वहाँ पर बहुत से लोग हज पर जा रहे थे, लेकिन इस बेचारे के पास ना टिकट था, ना पासपोर्ट था और ना ही पैसे थे, मगर उसके दिल में हज करने का जज्बा था। एक दिन उसके दिल में ये ख्याल आया कि जो हाजियों का सामान जहाज पर ले जाने वाले कुली होते हैं, उन्हें जहाज के अंदर जाने की इजाज़त है। चुनांचे उसने एक कुली से दोस्ती कर ली और कुली की वर्दी पहनकर हाजियों का सामान जहाज में रखने लगा। वो दूध वाला सामान रखने के बहाने जहाज पर आता जाता रहा। जब सारा सामान ख़त्म हो गया तो वो जहाज़ के अंदर किसी कोने में छुप कर बैठ गया और अपने कपड़े पहनकर कुली की वर्दी वापस भिजवा दी। लोग अपने अपने कमरों में बिस्तर पर सोते रहे और वो बेचारा बाहर बैठकर वक्त गुजारने लगा। और उसने जहाज़ पर एक बंदे से कहा कि भाई साहब, जब जद्दाह आ जाए तो मुझे बता देना। चुनांचे जब जद्दाह शहर की रोशनी नज़र आने लगी तो उन साहब ने उसे बताया कि वो देखो, जद्दाह आ गया है। इसके बाद वो दूध वाला जहाज़ के ऊपर चढ़ गया और वहाँ से खड़े होकर समंदर के अंदर छलांग लगा दी। उसे तो तैरना भी नहीं आता था। चुनांचे जब वो नीचे गया तो फिर ऊपर नहीं आ सका। उस आदमी ने देखा कि ये तो नज़र ही नहीं आ रहा है। वो समझ गया कि ये बेचारा डूब गया है। उसने सोचा कि अल्लाह को यही मंजूर होगा। इसके बाद जब उस आदमी ने हज किया और तवाफ़ ज़ियारत के बाद हरम शरीफ से बाहर निकल रहा था तो वो देखा कि वो दूध वाला भी हरम शरीफ के बाहर निकल रहा है। इस आदमी ने फ़ौरन दूध वाले से पूछा, भाई साहब, आप तो वही हो ना जिन्होंने समंदर में छलांग लगाई थी? तो वो दूध वाला कहने लगा, हाँ मैं वही हूँ। उसने दूध वाले से पूछा, तुम्हारे साथ क्या हुआ? दूध वाले ने कहा कि मेरे साथ क्या हुआ है ये मैं तुम्हें आगे जाकर बताऊंगा। चुनांचे वो आदमी उसके साथ चल दिया। जब वो बाहर निकला तो देखा एक बिल्कुल नई कार खड़ी हुई है। ड्राइवर इंतज़ार कर रहा है। दूध वाला कार के अंदर बैठ गया और उस आदमी को भी बिठा लिया और एक मकान की तरफ चल दिया। मकान में जाकर उसने उसे एक जगह पर बिठा दिया और कहा कि मेहमान के लिए खाने पीने की चीज़ें लाई जाए। चुनांचे एक खादिम कुछ फल लेकर आया तो उस आदमी ने हैरान होकर पूछा कि भाई मुझे बताओ, आखिर ये क्या कहानी है? तो दूध वाला कहने लगा, मैं तुम्हें किस्सा बाद में बताऊंगा, पहले मेरी कार देखो, ये मेरी ही कार है और मेरा ही मकान है। उसने पूछा, ये सब तुम्हें कैसे मिल गया? दूध वाले ने कहा, ये तो एक राज की बात है, लेकिन क्योंकि तुम मेरे बारे में जानते हो इसलिए मैं तुम्हें बता देता हूँ। फिर दूध वाला कहने लगा, मेरे दिल में अल्लाह का घर देखने का बहुत शौक़ था और उसी का मुझे ये सिला मिला है। जब मैं जद्दाह पहुंचा तो मैंने कहा कि ऐ अल्लाह, मैं अपने आप को तेरे हवाले करता हूँ। ये कहकर मैंने समंदर में अपनी छलांग लगा दी। मुझे तो तैरना भी नहीं आता था, बस ऐसे ही हाथ पांव मारता रहा और उसका नतीजा ये निकला कि लहरें खुद ही मुझे धकेल कर किनारे की तरफ ले जाती रही। मेरे अंदर पानी चला गया था और मेरे होश उड़ गए। मैं किनारे पर पड़ा था और जब मुझे होश आया तो सुबह तहज्जुद का वक्त था।
میں نے ادھر ادھر دیکھا تو باہر جانے کے سارے راستے بند تھے، چاروں طرف لوہے کے گرل لگے ہوئے تھے، آگے کا دروازہ بند تھا۔ میں اسی گرل کے پاس بیٹھ گیا۔ میں نے دیکھا اس گرل کے دوسری طرف ایک گھر ہے اور اس گھر کے صحن میں ایک گائے بندھی ہوئی ہے اور 2 آدمی اس گائے کا دودھ نکالنے کے لیے آئے ہیں، مگر گائے ان سے مانوس نہیں تھی، جس کی وجہ سے وہ گائے ان لوگوں کے قابو میں نہیں آ رہی تھی اور وہ لوگ دودھ نہیں نکال پا رہے تھے۔ لیکن میرا تو کام ہی یہی تھا۔ جب میں نے یہ منظر دیکھا تو میں نے آواز دے کر ان کو اپنی طرف متوجہ کیا اور اشارے سے کہا، اس کا دودھ میں نکال دیتا ہوں۔ وہ لوگ تو عربی بولتے اور سمجھتے تھے، اس لیے میں نے ان کو اشارے میں ہی بتا دیا کہ میں اس گائے کا دودھ نکال سکتا ہوں۔ اللہ کی شان دیکھیے، جہاں میں بند تھا وہ ایریا سامنے کوٹھی میں رہنے والے سیٹھ کے انڈر میں تھا۔ اس کا ایک بیٹا تھا، ڈاکٹر نے اسے ہدایت کی ہوئی تھی کہ اپنے بیٹے کو گائے کا دودھ پلایا کرو۔ اس نے اسپیشل اپنے بیٹے کے لیے وہ گائے خریدی ہوئی تھی۔ گائے کے اندر دودھ تو ہوتا تھا مگر وہ نکالنے نہیں دیتی تھی، جس کی وجہ سے وہ سیٹھ اور اس کی بیوی بڑی پریشان ہوتی تھی۔ اب جب میں نے ان سے کہا کہ میں گائے کا دودھ نکال دیتا ہوں تو انہوں نے سیٹھ سے کہا کہ اندر مسافروں میں سے ایک آدمی کہتا ہے کہ میں تمہیں دودھ نکال کر دیتا ہوں۔ سیٹھ نے کہا، یہ چابی لے جاؤ اور جا کر اسے لے آؤ۔ وہ گیٹ کا تالا کھول کر میرے پاس آ کے مجھے سیٹھ کے پاس لے گئے۔ جب میں نے گائے پر پیار سے اپنا ہاتھ پھیرا اور اس سے اپنے انداز میں بات کی تو گائے مان گئی اور میں نے نیچے بیٹھ کر انہیں 8 سے 10 لیٹر دودھ نکال کر دے دیا۔ سیٹھ کی بیوی نے دیکھا تو بہت خوش ہو گئی اور کہنے لگی، آج تو میرا بیٹا سارا دن دودھ پیے گا۔ پھر وہ کہنے لگی، اس دودھ والے کو جانے نہیں دینا۔ جب میری سیٹھ سے ملاقات ہوئی تو اس نے پوچھا، آپ کون ہیں، کہاں سے آئے ہیں؟ میں نے کہا، میں پاکستان سے حج کرنے کے لیے آیا ہوں۔ تو وہ کہنے لگے، ہم تمہیں واپس نہیں جانے دیں گے، تم اچھا دودھ نکالتے ہو۔ میں نے کہا، میں دودھ تو نکال دیا کروں گا لیکن مجھے حج بھی کرنا ہے۔ تو وہ لوگ کہنے لگے کہ اس کی فکر تم مت کرو، تمہیں حج بھی کروا دیں گے۔ دوسرے دن اس کی بیوی نے اپنے والد کو فون کیا اور ساری بات بتا دی۔ اس کے والد نے 200 گائے بھینسوں کا ایک باڑا بنایا ہوا تھا۔ چنانچہ جب اس نے یہ بات سنی تو وہ بہت خوش ہو گیا اور کہنے لگا، ہمیں تو ایسے ہی بندوں کی ضرورت ہے جو اس کام میں پرفیکٹ ہوں۔ بعد میں انہوں نے سیٹھ کو فون کیا اور کہا، اسے ہمارے پاس بھیج دو۔ چنانچہ سیٹھ نے مجھے اپنی گاڑی میں بٹھایا اور اپنے سسر صاحب کے گھر چھوڑ آیا۔ اس کے سسر نے مجھ سے کہا، میں تمہیں یہاں رکھتا ہوں، تمہارے ذمے میں یہ کام ہے، تم صبح شام میری گائے بھینسوں کا دودھ نکال دیا کرو۔ جب دودھ نکالنے کا وقت آیا تو میں نے 20 سے 25 گایوں کا دودھ منٹوں میں ہی نکال دیا۔ وہ لوگ بہت زیادہ حیران ہوئے اور سوچنے لگے، اتنا بھی دودھ نکل سکتا ہے؟ آج تک تو اتنا دودھ نہیں نکلا ہے۔ وہ لوگ کہنے لگے کہ تم یہیں رہو، ہم تمہیں جانے نہیں دیں گے، ہم تمہیں حج بھی کروا دیں گے۔ میں نے ان سے کہا، مجھے واپس اپنے گھر جانا ہے۔ وہ لوگ کہنے لگے، نہیں، تمہیں یہیں رہنا ہوگا۔ میں نے کہا، میرے بیوی بچے تو وہاں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اس کی تم فکر مت کرو، میں نے ایک نیا گھر بنایا ہے، یہ گھر میں تمہیں دیتا ہوں، اور یہ میری گاڑی بھی ہے، یہ گاڑی میں نے نئی لی ہے، یہ گاڑی میں تمہیں تحفے میں دیتا ہوں۔ اب تم اپنے بیوی بچوں کا نام اور ان کا ایڈریس مجھے بتا دو، میں انہیں پیغام بھیجوا دیتا ہوں اور آنے والے جہاز میں تمہارے بیوی بچے یہاں پہنچ جائیں گے، اور اس کے ساتھ ایک اور حج کر لینا، بلکہ اب تو ہر سال حج کرتے رہنا۔ اب 1 ہفتے بعد میری بیوی بچے میرے پاس پہنچ جائیں گے۔ میں نے حج بھی کر لیا ہے۔ یہ اللہ کے گھر کو دیکھنے کی برکت ہے، اللہ نے مجھے دنیا کی نعمتیں بھی عطا کر دیں۔ اب میں یہیں رہوں گا، ہر سال بیت اللہ شریف کی زیارت کروں گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ دوستو، اس واقعے کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ اور کتنا ایموشنل اسٹوری تھی، اتنا اچھا لگا سن کے، گوز بمپس سے آ گئے، رونگتے سے کھڑے ہو گئے۔ کہانی، حقیقت کی کہانی سن کے، پاکستان کا انسان جو آدمی تھا وہ دودھ والا تھا، وہ حج کرنے کی اس کی بہت زیادہ تمنا تھی۔ وہ سوچتے تھے میں کیسے بھی حج کروں، تو کراچی کے تو اسٹیشن پہ جاتا، کراچی جانے کے لیے کافی دن تک اسٹیشن کو ویٹ کرتے، ٹرین کا ویٹ کرتے کرتے وہیں پہ گھومنے لگتا ہے۔ پھر وہ ٹی سی کو اس طرح سے جاتا ہے، اس کو ٹرین میں بٹھا لیتا ہے، پھر وہ کسی طریقے سے جہاز پہ جاتا ہے، پھر چپکے چپکے اسکول کی ڈریس میں، پھر وہ جب اس کا جگہ آ جاتا ہے تو وہ سمندر میں چھلانگ لگا دیتا ہے، تو بولتا ہے اللہ میں آپ کے لیے یہ سب کر رہا ہوں۔ تو ان کی ہمت دیکھیے،
कि अल्लाह का नाम लेके, अल्लाह ताला का नाम दिल में लेके कितनी हिम्मत वाली उन्होंने चीज़ करी। समुद्र में छलांग लगा दी जो हर किसी के बस की नहीं होती, बल्कि उनको तो तैरना तक नहीं आता था। फिर वही समुद्र की लहरें उनको किनारे तक ले गई। तो वो देखे कि वो किसी जगह पे है, वहाँ पे एक गाय है जो 2 लोग मिलके उसका दूध निकाल रहे हैं, लेकिन वो दूध नहीं निकाल पाते। तो वो खुद गए उसका दूध निकालने के लिए और वो दूध निकाल दे। फिर वहाँ के जो मालिक थे उन्होंने उनको रख दिया वहाँ पे ताकि उनके बच्चों को जो ठीक कर सके दूध पिला पिला के। और इस वजह से उन्होंने उनको बोल दिया कि तुम्हें घर देता हूँ जिससे तुम अपने बीवी बच्चों के साथ वहाँ पे रह सकते हो। और उन्होंने हज भी कर ले और वो हर साल अब हज कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा इमोशनल, बहुत ज़्यादा हार्ट टचिंग स्टोरी था, रियल स्टोरी है। मुझे बहुत अच्छा लगा। आप लोग बताना कि आप लोग का वीडियो कैसा लगा, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना। और आप लोग मेरे चैनल पर न्यू है तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना मत भूलना। बेल आइकन पर क्लिक कर देना जिससे आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। इसी तरह आप लोग अपना प्यार और सपोर्ट मेरे चैनल पर बनाए रखना। जैसे आपने शुरू से सपोर्ट किया वैसे आगे भी सपोर्ट करते रहिएगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय फ्रेंड्स।